फर्स्ट ईयर के तलबा का खैर मकदम है। आज मौजूए गुफ्तगू है मोमिन खां मोमिन की शामिल निसाब पहली गज़ल। मोमिन खां मोमिन कहते हैं, असर उसको ज़रा नहीं होता, रंज राहत फ़ज़ा नहीं होता। मफ़हूम के हवाले से शायर कहते हैं कि मेरे महबूब पर मेरी कुर्बानियों और इल्तिजाओं का कुछ भी असर नहीं हो रहा, जिसकी वजह से मेरा दुख मेरे लिए खुशी का बायस नहीं बन रहा। असर होना, मुतासर होना उसको यानी मजाजी महबूब को राहत फ़ज़ा, राहत बढ़ाने का बायस, खुशी का बायस। वजाहत तलब शेर में मोमिन खां मोमिन कहते हैं, मेरे महबूब पर मेरे किसी जज्बाए दिल का, मेरे एहसासात का कोई असर नहीं। मोमिन ने इस शेर में एक आशिक की कैफियत को बयान किया है। राह इश्क के मुसाफिर को सारी ज़िंदगी इश्क के गमो अलम के साथ गुजारना पड़ती है, क्योंकि महबूब ला ताल्लुकी का और बेएतनाई का रवैया रखता है। महबूब जफा से पेश आता है और शायर के जज्बात और एहसासात को तस्लीम नहीं करता। राह इश्क के मुसाफिर के मुकद्दर में दुख, तकालीफ और रंजो गम के सिवा और कुछ नहीं होता। एक आशिक अपनी सारी ज़िंदगी इन्हीं गमों के साथ गुजारता है और सारी ज़िंदगी उसको एक ही उम्मीद होती है कि शायद मजाजी महबूब उस पर मेहरबान हो जाए और उसके जज्बात और एहसासात को तस्लीम कर ले। शायर ये कहना चाहता है कि अगर महबूब हम पर मेहरबान हो जाए तो हमारा रंज राहत में बदल सकता है, ज़िंदगी की मुश्किलें आसान हो सकती हैं, हमारे अलम राहत में बदल सकते हैं, हमारी ज़िंदगी में भी खुशियाँ और मुसरतें मुमकिन हो सकती हैं अगर महबूब मेहरबान हो जाए। शायर के मुताबिक महबूब जफाजू है, सितम पेशा है और शायर के एहसासात को नहीं समझता और उसके इस रवैये की वजह से शायर का रंज राहत में नहीं बदलता। शायर कहता है कि हमारे दुख हमारे लिए वबाल बनते जा रहे हैं और उनमें मुसलसल इजाफ़ा हो रहा है। महबूब की बेरुखी हमारी ज़िंदगी के मसाइब में इजाफ़ा कर रही है और ज़िंदगी की परेशानियों में और उलझनों में इजाफ़ा हो रहा है। खुशियों और मुसरतों का कोई नाम नहीं। महबूब मेहरबान हो जाए तो हमारी ज़िंदगी भी शादमान हो जाए। दूसरे शेर में मोमिन कहते हैं, ज़िक्रे अग़ियार से हुआ मालूम, हरफ़े नासिह बुरा नहीं होता। ज़िक्रे अग़ियार गैरों का ज़िक्र, रकीबों का ज़िक्र, हरफ़े नासिह नसीहत करने वाले के हरफ, नसीहत करने वाले की बातें। वजाहत तलब शेर में मोमिन कहते हैं कि जब मैंने अपने महबूब के होंठों पर गैरों का ज़िक्र सुना तो मुझे नसीहत करने वालों की बातें दुरुस्त मालूम हुई कि महबूब हमेशा बेवफा होता है, जफा से पेश आता है। राह इश्क पर जब कोई कदम रखता है तो बहुत से लोग उसे समझाते हैं कि ये राह बड़ी मुश्किल है। जज्बाए सादक के बावजूद, खुलूस के बावजूद महबूब बेरुखी से पेश आता है, अपने हुस्न जमाल में मगन रहता है और उसे अपने उशाक के बेकरार और बेताब दिल से कोई गरज नहीं होती। राह इश्क पे जब शायर ने कदम रखा तो दोस्त अहबाब समझाते हैं कि ये इश्क एक अजाब है, ये कांटों भरा रास्ता है, इस रास्ते पे मत चलो। इश्क करना आसान है मगर निभाना मुश्किल है। इसमें तमाम तर कुर्बानियों के बावजूद, ज़माने भर के रंजो गम के बावजूद महबूब
بے وفائی سے پیش آتا ہے۔ اس لیے شاعر کہتا ہے کہ جب ہم نے اپنے محبوب کے ہونٹوں پر غیروں کا ذکر سنا تو پھر ہمیں نصیحت کرنے والوں کی باتیں یاد آئیں، احساس ہوا کہ نصیحت کرنے والوں کی باتیں بری نہیں تھیں۔ انہوں نے جو بھی نصیحت کی اس نصیحت کا ایک ایک حرف سچ ثابت ہوا۔ جذبوں کی تمام تر صداقت کے باوجود، دل میں خلوص ہونے کے باوجود، مجازی محبوب شاعر کے جذبات اور احساسات کو تسلیم نہیں کرتا، بلکہ اس کے برعکس وہ غیروں کی الفت کا دم بھرتا ہے، غیروں کا ذکر کرتا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ جب میں نے محبوب کی رکیب کے بارے میں گفتگو سنی تو مجھے سمجھانے والوں کی باتیں یاد آنے لگیں کہ واقعی انہوں نے ہمدردی سے، غم گساری سے درست باتیں کی تھیں، سمجھایا تھا کہ تمام تر قربانی کے باوجود محبوب الفت کا اقرار نہیں کرتا بلکہ غیروں پر مہربان ہوتا ہے۔ تیسرے شعر میں شاعر کہتے ہیں، تم ہمارے کسی طرح نہ ہوئے ورنہ دنیا میں کیا نہیں ہوتا۔ تم سے مراد مجازی محبوب۔ شاعر مجازی محبوب کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اے محبوب، اس ممکنات کی دنیا میں تم ہمارے نہ ہو سکے ورنہ تو اس دنیا میں بہت کچھ ہوا۔ جس بات کو ناممکن سمجھا جاتا تھا وہ بات بھی ممکن ہو گئی، لیکن تم ہمارے نہ ہو سکے۔ وضاحت طلب شعر میں مومن خواہ مومن نے محبوب کی بے وفائی، بے رخی، سرد مہری اور کج ادائی کو بیان کیا ہے۔ شاعر کہتے ہیں کہ یہ جو امکانات کی اور ممکنات کی دنیا ہے، اس دنیا میں جو ناممکن باتیں تھیں وہ باتیں بھی ممکن ہوتی رہیں۔ راہ وفا کے مسافر ایک دوسرے سے بچھڑتے رہے، ملتے رہے۔ راہ عشق کے مسافر اپنے اپنے محبوب سے جدا بھی ہوئے لیکن پھر مل گئے۔ لیکن جو چیز ہماری قسمت میں نہ لکھی تھی، ہمارے مقدر میں نہ تھی، وہ یہ تھی کہ محبوب ہمیں نہ مل سکا۔ اور تو اس دنیا میں راہ محبت کرنے والے بہت سے لوگ اپنے اپنے محبوب کو پانے میں کامیاب ہو گئے لیکن ہمارے مقدر میں ناکامی تھی۔ اس لیے شاعر کہتا ہے کہ اے محبوب، اس امکانات اور ممکنات کی دنیا میں اور تو بہت کچھ ہوتا رہا، بڑے عجیب و غریب کام پایا تکمیل تک پہنچ جاتے رہے، اپنے انجام کو پہنچتے رہے، مشکل ترین کام بھی بہترین انجام کے ساتھ پایا تکمیل تک پہنچتے رہے، مگر راہ عشق میں ہم نے ذلت اور رسوائی دیکھی، راہ عشق میں ہم نے قربانیاں دیں، راہ عشق میں ہم نے اپنے پرخلوص دل کا نذرانہ پیش کیا، لیکن اس کے باوجود محبوب نے ہمارے جذبات اور احساسات کو لائق التفات نہ سمجھا اور محبوب ہمارا نہ ہوا۔ شاعر کے نزدیک دنیا کا ہر کام آسان ہو سکتا ہے، اس دنیا میں مشکل حالات میں ہر کام آسان ہو سکتا ہے، مگر کسی عاشق کے لیے اس کے محبوب کا اسے مل جانا شاید آسان نہیں ہے۔ اس لیے شاعر کہتا ہے کہ ہماری قسمت میں محبوب کا وصل ہی نہیں لکھا گیا تھا، ورنہ تو اس دنیا اور جہان میں کب کسی کا کوئی کام رکا ہے، ہر مشکل ترین کام بھی وقت پر انجام پذیر ہو جاتا ہے۔ اس امکانات اور ممکنات کی دنیا میں جو ہمارے لیے ممکن نہ ہوا وہ یہ تھا کہ محبوب ہمارا نہ ہو سکا۔ شاعر کہتے ہیں کہ یہ ممکنات کی دنیا ہے، یہاں پر کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ اگر انسان سچے ارادے اور نیک نیتی کے ساتھ اپنے مقصد اور اپنی منزل کی طرف عزم مصمم کے ساتھ بڑھتا چلا جائے تو بالآخر اس کے قدم منزل سے ہمکنار ہوتے ہیں، لیکن ہمارے مقدر میں یہ نہ لکھا تھا کہ ہم محبوب کی الفت کو پا لینے میں کامیاب ہوتے۔ ہم نے محبوب کو حاصل کرنے کے لیے تمام کوششیں کر ڈالی، لیکن
महबूब हमारा ना हो सका। चौथे शेर में मोमिन हाँ मोमिन कहते हैं, तुम मेरे पास होते हो गोया जब कोई दूसरा नहीं होता। वजाहत तलब शेर में शायर ने महबूब का मुकाम मर्तबा बढ़ा के पेश किया। शायर कहते हैं कि ए महबूब, जब मैं तन्हाई में बैठा होता हूँ उस वक्त भी तुम मेरे करीब होते हो, यानी मैं तसव्वुर में तुझे अपने पास पाता हूँ। ये शेर वो शेर है मोमिन खां मोमिन का कि जिसके बदले में मिर्ज़ा गालिब अपना सारा दीवान मोमिन को देने के लिए तैयार थे। दरअसल ये शेर की तारीफ का एक अंदाज है। ये मोमिन के आला तरीन शेरों में से एक शेर है। मोमिन कहते हैं कि ए महबूब, जब ज़माने भर के लोग मेरे पास मौजूद नहीं होते, मैं तन्हा होता हूँ, उस वक्त आलमे तन्हाई में मेरे ख्यालात की वादी में तुम चुपके से चले आते हो। बज़ाहिर ऐसा महसूस होता है कि मेरे पास कोई नहीं है, मगर उस वक्त भी मेरे पास ए महबूब तुम मौजूद होते हो। और ये मेरी खुश नसीबी है कि ए महबूब, तुम हमा वक्त मुझे अपने दिल में महसूस होते हो। जैसे साहर लुधियानवी ने एक शेर कहा कि मुझे तुम्हारी जुदाई का कोई रंज नहीं, मेरे ख्याल की दुनिया में मेरे पास हो तुम। शायर जब जी चाहता है ख्यालात की दुनिया आबाद करता है और ख्यालात की उस दुनिया में अपने महबूब से जी भर के बातें करता है, अपने दिल का हाल अहवाल उससे कहता है, अपने दिल की बेताबियों से उसे आगाह करता है। शायर कहता है कि ऐ महबूब, जब मैं तन्हाई में बैठा होता हूँ तो मैं तुमसे बातचीत करता हूँ, तुमसे हम कलाम होता हूँ। आलमे तख़य्युल में मैं तुमको अपने करीब, अपने दिल के आसपास महसूस करता हूँ, और इस तसव्वुराती दुनिया में मैं जी भर के तुमसे अपने दिल का हाल अहवाल कहता हूँ। लोग मेरी इस हालत को देखते हैं, इस्तेहज़ा उड़ाते हैं, लेकिन मुझे इस बात से कोई गरज नहीं। मैं जब भी दिल के आईने में एक निगाह डालता हूँ तो ऐ महबूब, मुझे तुम्हारी झलक दिखाई देती है। पांचवें शेर में मोमिन हाँ मोमिन कहते हैं, हाले दिल यार को लिखूं क्यों कर, हाथ दिल से जुदा नहीं होता। हाले दिल, दिल का हाल, यार को मजाजी महबूब को, क्यों कर कैसे जुदा नहीं होता, हाथ दिल से अलग नहीं होता। वजाहत तलब शेर में मोमिन हाँ मोमिन कहते हैं कि ऐ मेरे महबूब, मैं तुझे अपना हाले दिल कैसे लिख सकता हूँ, यानी ख़त में तुम्हें किस तरह अपना हाले दिल लिख कर भेजूँ, क्योंकि तकलीफ़ की शिद्दत की वजह से मेरा दिल हमा वक्त तकलीफ़ में रहता है और मेरा हाथ उस तकलीफ़ की वजह से मेरे दिल पर रहता है। वजाहत तलब शेर में मोमिन खां मोमिन ने महबूब को नई कैफियत और नई सूरत हाल से दो चार किया है। शायर कहते हैं कि मैं अपने दिल का हाल और दिल की कैफियत, दर्द दिल का हाल किस तरह महबूब को लिख कर भेजूँ, हालांकि मेरे दिल पर हमेशा उसका कब्ज़ा उसका रहता है। इसके बावजूद मेरी ख्वाहिश है कि मैं अपने दिल की कैफियत महबूब को लिख कर भेजूँ, मगर मेरे साथ मुश्किल ये है कि मेरा हाथ जिससे मैंने हाले दिल लिखना था, मैंने ख़त महबूब को जिस हाथ से लिखना था, वो हाथ तकलीफ़ की वजह से, दर्द दिल की वजह से मेरे दिल पे रखा हुआ है। वो हाथ मैंने अपने दिल पे रखा हुआ है। अब तकलीफ़ की शिद्दत में कोई कमी हो तो मैं कोई दो घड़ी, दो पल, दो लम्हे दर्द से आज़ाद होकर महबूब को ख़त लिखूं और उस ख़त में अपनी कैफियत का, अपनी हालत का तज़किरा लिखूं। शायर का मतलब है कि दर्द दिल की वजह से हर वक्त मैं अपने हाथ को अपने दिल पे रखता हूँ, यानी दिल को
ہاتھ سے تھامے رکھتا ہوں۔ اس صورتحال میں میں کس طرح خط لکھوں، کس طرح قلم تھاموں اور کس طرح کاغذ پر دل کا حال، احوال اور اپنی قلبی کیفیت محبوب کو لکھ کر بھیجوں۔ اگر درد دل سے کچھ فراغت ہو، میرا ہاتھ دل سے ہٹے، تو میں اس قابل ہو جاؤں گا کہ محبوب کو خط لکھ سکوں۔ شاعر نے دراصل اس شعر میں اپنی باطنی کیفیت کا تذکرہ کیا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ میرے درد دل میں ذرا سی بھی کمی نہیں ہوتی، تخفیف نہیں ہوتی۔ اب ذرا سا بھی دل اگر سکون کا کوئی لمحہ محسوس کرے تو محبوب کو کوئی لکھ کے نامہ اور پیغام بھیجوں۔ اگلے شعر میں کہتے ہیں، چارہ دل سوائے صبر نہیں، سو تمہارے سوا نہیں ہوتا۔ وضاحت طلب شعر میں مومن خواہ مومن نے ایک مکالماتی کیفیت ہمارے سامنے رکھی۔ کسی بزم یا محفل میں شاعر کی محبوب سے ملاقات ہو جاتی ہے اور شاعر اپنے دل کی بے تابی اور بے قراری کا محبوب کے روبرو اظہار کرتا ہے۔ یہ باتیں سن کے محبوب شاعر کو صبر کی تلقین کرتا ہے، اور اس صبر کی تلقین کے جواب میں مومن ہاں مومن کہتے ہیں کہ اے محبوب، ہمارے دل کا صبر، ہمارے دل کا قرار، ہمارے دل کا سکون صرف اور صرف تمہاری وجہ سے ہے، تمہارے باعث ہے۔ تم اگر راہ محبت میں ہمارے ہم سفر بن جاؤ، راہ عشق میں ہمارے صادق جذبوں کا اقرار کر لو، ہمارے جذبات اور احساسات کو تسلیم کرتے ہوئے اقرار محبت کر لو، تو شاید اس دل کو صبر اور قرار بھی آ جائے۔ لیکن محبوب جو ہے وہ جفاجو ہے، ستم پیشہ ہے، وہ محبوب پر مہربان نہیں ہوتا، صرف تسلی اور دلاسا دیتا رہتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ محبوب کا ملنا اور اس کا دیدار ایک مشکل مرحلہ ہے۔ اس صورتحال میں میرے پاس سوائے صبر کے اور کچھ بھی نہیں ہے، لیکن میرے دل کا علاج صبر سے مشروط ہے، اور یہ علاج صرف اور صرف محبوب کے آنے سے ہی ممکن ہے۔ دل کا علاج محبوب کے پاس ہے، محبوب چاہے تو دل کو قرار آ سکتا ہے۔ مقطع کے شعر میں مومن کہتے ہیں، کیوں سنے عرض مضطرب مومن، صنم آخر خدا نہیں ہوتا۔ کیوں سنے، کس طرح سنے، عرض، درخواست، فریاد، مضطرب بے قرار کو کہا جاتا ہے، اور صنم استعارہ ہے مجازی محبوب کے لیے۔ جس طرح محبوب پر کسی بات کا اثر نہیں ہوتا، یہ بات ایسے ہی ہے کہ جیسے بت پر کسی بات کا اثر نہ ہو۔ چونکہ پتھر کا بت پتھر کا ہوتا ہے، اس لیے اس کے سینے میں کوئی دل نہیں ہوتا، وہ سننے کی صلاحیت نہیں رکھتا، اس پر کسی کے جذبہ دل کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔ ایسی ہی حالت اور کیفیت محبوب کی ہوتی ہے۔ محبوب بھی سنگ دل ہوتا ہے، اس پر بھی کسی کے جذبہ دل کا کوئی اثر نہیں ہوتا۔ اس لیے شاعر کہتے ہیں کہ اے مومن، تو اپنے محبوب کو بے قراری سے جو پکار رہا ہے اور اپنی فریاد محبوب کے روبرو پیش کر رہا ہے، محبوب آخر کار تیری بات کیسے سن سکتا ہے، کیونکہ صنم یعنی محبوب خدا تو نہیں ہے جو ہر حال میں اپنے بندے کی پکار کو سنتا ہے۔ صنم یعنی محبوب تو پتھر کا بت ہے، اس پر کوئی اثر نہیں۔ مومن نے اس شعر میں محبوب کی لاپرواہی، محبوب کی خود غرضی کو سامنے لانے کی صحیح کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ محبوب مومن کی عرض داشت، درخواست اور التجا کیوں سنے گا اور کس طرح سنے گا؟ وہ صنم ہے، یعنی پتھر کا بت ہے، جو اپنے چاہنے والوں کی، اپنی پرستش کرنے والوں کی صدا نہیں سن سکتا۔ یہ صرف اللہ تعالیٰ کو ہی سزاوار ہے، اللہ تعالیٰ کے ہی لائق ہے
उसी को ये बात ज़ेब देती है कि वो हर एक की फरियाद सुनता है। अल्लाह ताला बेकरार दिलों की और मुज़तरब दिलों की फरियाद को सुनता है, जबकि पत्थर का बुत सुनने से आरी होता है। शायर इस तारे के तौर पे महबूब को पत्थर का बुत करार देता है और शायर कहता है कि मोमिन के दिल का मुद्दा है कि उसका महबूब उसकी बात को गौर से सुने और उसके दिल के इज़्तिराब को समझे, मगर बदकिस्मती ये है कि वो सनम सिर्फ एक बुत है जो जज्बात और एहसासात से ला ताल्लुक़ रहता है। खुदा होता तो मोमिन के दिल की आवाज़ को फ़ौरन सुन लेता, क्योंकि खुदा तो अपने बंदों से बेपनाह मोहब्बत करता है। ये उसका इख्तियार है कि वो किसको किस हद तक नवाजता है। मोमिन के ख़याल में उसके दिले बेकरार की फरियाद महबूब क्यों कर सुन सकता है। वो महबूब है, खुदा तो नहीं है, और वो महबूब भी ऐसा है कि पत्थर का बुत है, सनम है, जो दूसरों के दिल की आवाज़ को कतई सुन नहीं सकता।